बिल्कुल वो 4 माह से हामला थी। बच्ची पे भेद खुलना था तो उसने रात को ही ये मनसूबा बना लिया कि सुबह जैसे इसने रिजल्ट लेना है मैं इसको रिजल्ट नहीं लेने दूंगा, पहले इसको ख़त्म कर दूँ। सो उसने ऐसे किया। ये किसी तरीके से उसे कत्ल कर दिया था। कत्ल करके बाद में उसकी उस लाश को आग लगाई है, सारे घर को आग लगाई है ताकि ये चीज़ पब्लिक को ये तासर पहुँचे कि ये हादसाती तौर पर आग लग गई है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमजा शाहीन ख़ान और आज मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पे लेकर। लाहौर के थाना शालीमार की हदूद में एक शौहर ने अपनी हामला बीवी को कत्ल कर दिया। लेकिन इस तरह के वाक़यात क्यों पेश आ रहे हैं, आखिर क्या वजह है कि खून इस कदर सफ़ेद हो चुके हैं। इस वक्त मौजूद हैं मकतूला खातून की वालिदा और उनके भाई। आइए इनसे जानते हैं कि आखिर इस शदीद इक़दाम की क्या वजह थी और पुलिस इस हवाले से क्या कार्रवाई कर रही है और इस केस की मज़ीद क्या तफसीलात हैं। अस्सलाम वालेकुम माँ जी। वालेकुम अस्सलाम। ये सारा मामला किस तरह से पेश आया, इस हद तक, इस नहज तक बात कैसे पहुँची? इस हद तक तो यही बात पहुंची कि घर में डीलर को उसका मियाँ ही भेज रहा था घर सेल करने के लिए, और वो कह रही थी कि मेरे घर को पता नहीं कौन दिखाने के लिए डीलर भेजता है। मियाँ से बात करती थी तो वो कहता था कि पता नहीं कौन भेजता है, मुझे तो इस चीज़ का इल्म नहीं है। एक दो दफ़ा खुद भी लेके आया है तो पूछा कि तुम ये क्यों लाए हो। उसने कहा ऊपर वाला मैंने पोस्टर बनाना है, मैं वो गेस्ट कर रहा हूँ कि कैसे बनवाऊँ। ये बात कह के टाल देता था, उसको बताता नहीं था कि चोरी छुपे मैंने घर तुम्हारा अपने नाम लगवा लिया। इस बात का बच्ची को बनकर नहीं पढ़ने देता था। जब उसकी डेथ होनी थी तो उसी रात को, सुबह डेथ हुई है, रात को एक दिन पहले एक डीलर ने कहा है कि मेरी बहन मेरे पास तुम्हारी जो तफसील है वो पड़ी है। उसने मुझे कहा है घर भेजने को और साथ में मुझे कागज़ भी दिए हैं जिस पे तुम्हारे मियाँ के नाम है कागज़। उसने कहा ये कैसे हो सकता है, घर तो मेरे नाम है। फिर बाद में तफसील से पता चला कि उसने कभी मीटर के बहाने, कभी गैस के बहाने खाली स्टाम्प पे पेपर पे साइन करवाए हुए थे बच्ची के, जिसकी वजह से अभी बच्ची पे भेद खुलना था तो उसने रात को ही ये मनसूबा बना लिया कि सुबह जैसे इसने रिजल्ट लेना है मैं इसको रिजल्ट नहीं लेने दूंगा, पहले इसको ख़त्म कर दूँ। सो उसने ऐसे किया। यानी ये घर और ज़मीन का तनाज़ा था। मज़ीद तफसीलात भाई आपसे भी लेते हैं। ये बताइएगा कि ये मामला सारा कैसे हुआ और घर पे ये बात इतना तनाज़ा था तो क्या आप लोगों को इस बात का अंदाज़ा नहीं था? तनाज़ा तो किसी चीज़ का नहीं था, छोटी मोटी ऊंच नीच तो है घर में होती है, लेकिन इस कदर हमें इस चीज़ का पता नहीं था और इस कदर थी भी नहीं। अचानक से हुई है, तो जब हुई है तो हमें पता चला। इसका मेरी सिस्टर के नाम एक घर था, वो घर इसने कहीं चोरी छुपे अपने नाम करवा लिया था, और जब मेरी सिस्टर को पता चल गया कि ये इस तरह हुआ तो इसने ये वाक़या इस तरह कर दिया कि ये अपने घर ना बता सके, इसके घर वाले मेरे ख़िलाफ़ कोई एक्शन ना ले सकें। अच्छा, ये घर आपकी हमशीरा का ही था और ये हथियाना चाह रहे थे? बिल्कुल, ये रिटर्न तौर पे मेरी सिस्टर के नाम था, इसकी रजिस्ट्री हमारे घर में पड़ी है और ये इसने हथियाना का हथियार लिया था। अब ये इस चीज़, अगर वो बंदा ज़िंदा होता, मेरी सिस्टर ज़िंदा होती तो चैलेंज तो तब भी करती। तो इसने जब मार दिया तो फिर ये बड़े दावे से कहने लगा ये रजामंदी के साथ 6 माह पहले मेरे नाम हो गया था। लेकिन ये मारने वाला वाक़या किस दिन और किस तरह से पेश आया था? ये 8 मार्च है, औरत मार्च वाला दिन है, ये दोपहर का वाक़या है। इसने पहले किसी तरीके से उसे कत्ल कर दिया था। कत्ल करके बाद में उसकी उस लाश को आग लगाई है, सारे घर को आग लगाई है ताकि ये चीज़ पब्लिक को ये तासर पहुँच। लेकिन ये हादसाती तौर नहीं थी, ये प्री प्लान एक तरीका था जो कि अल्लाह पाक ने बेनकाब किया। मकतूला जो है वो हामला भी थी? जी बिल्कुल, वो 4 माह से हामला थी। 4 माह से हामला थी जी। तो उस शख्स ने अपनी औलाद का भी ख्याल नहीं किया? जिस शख्स को जिसके ज़रिए औलाद पैदा हुई है उसका ख्याल नहीं तो औलाद का ख्याल क्या करना था उसने अपनी वाइफ का ख्याल नहीं किया। अब तक पुलिस ने क्या कार्रवाई की है और कितनों को पकड़ा है और किस तरह से तफ्तीश कर रहे हैं? मौका पर वो जो कातिल था हिरासत में ले लिया था पुलिस ने। उसके बाद अभी तक की प्रोसीडिंग जो है पुलिस हमें जो तसल्ली से तो नहीं बता रही, शॉर्ट हैंड ही वो बता रही है कि मुलज़म ने ये करार कर लिया है, लेकिन तफसील हमारे तक अभी तक हमारे पास नहीं है।
اچھا بھائی اور ماں ہونے کے ناطے بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے. آپ لوگوں کی سرکاری عہدیداران سے کیا اپیل ہوگی؟ ہماری وزیر اعظم عمران خان صاحب سے، چیف منسٹر عثمان بزدار صاحب سے، آئی جی پنجاب صاحب سے، چیف جسٹس سپریم کورٹ سے یہی اپیل ہے کہ اس ملزم کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے، عبرت ناک نشان بنایا جائے، تاکہ آنے والے دنوں میں اس زمین پر اس طرح کا درندہ پیدا نہ ہو سکے. ناظرین اکرام، بچی بھی ہے اس کی، 3.25 سال کی بچی ہے اس کی، جو ہمارے پاس ہے. اچھا ایک اور بیٹی بھی ہے؟ ہاں، اس کی کیا عمر ہے؟ 3.25 سال. اور وہ ابھی آپ لوگوں کے پاس ہے؟ ہاں، وہ ہمارے پاس ہے. اس بچی کے لیے تو بہت ہی مشکل ہے، وہ تو اب نفسیاتی طور پر بھی بہت زیادہ ڈسٹرب ہوگی. جی بالکل، ایک بیٹی ہے اس کی، 3.25 سال، تقریباً 3.25 سال ایج ہے اس کی. وہ اپنے ماں باپ کے بغیر ایک پل بھی نہیں رہ سکتی تھی، لیکن اللہ پاک کی رضا اس میں ہے کہ اللہ پاک نے اتنا صبر اسے دیا کہ جس دن کا یہ واقعہ ہے نا، اس دن کے بعد اس نے نہ کبھی ماما کہا نہ کبھی بابا کہا، وہ بھول ہی چکی ہے. اور ہمارے لیے بھی یہ بالکل ٹھیک ہے یہ چیز ہے، کیونکہ اگر وہ نہ بولتی تو اس نے بہت تنگ کرنا تھا، اس کی لائف میں بہت سارے مسائل جو ہیں کریٹ ہونے تھے. لیکن اللہ پاک کا شکر ہے وہ اس وقوع کے بعد اپنے ماں باپ کو بھول چکی ہے. بھول چکی ہے وہ بچی. اچھا اس شخص کے، یعنی جو آپ کے بہنوئی لگتے تھے، ان کے گھر والے، ان کی کوئی انوالومنٹ نہیں تھی اس معاملے میں؟ یہ تو انویسٹیگیشن میں پتہ چلے گا. ہم تو کہتے ہیں کہ اس میں اس اکیلے بندے کا یہ منصوبہ نہیں ہو سکتا، اس میں کوئی نہ کوئی انوالو ضرور ہوگا. یہ تو اب انویسٹیگیشن کی باتیں ہیں، جو جب اس پولیس انٹیروگیٹ کرے گی تو پھر اسی میں ہی ڈیٹیل آئے گی. اچھا یہ بتائیے گا کہ یہ جو بچی ہے آپ کی بھانجی، 2.5-3 سال کی آپ بتا رہے ہیں، یہ اس دن کہاں پر تھی جس دن یہ واقعہ پیش آیا؟ اس نے واقعہ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اور وہ خود یہ چیز بتاتی ہے. جو ڈے فرسٹ سے نا محلے دار پوچھتے تھے اسے پکڑ کے، اشال فاطمہ اس کا نام ہے، تو اسے محلے دار پوچھتے تھے نا اشال فاطمہ پاپا ماما اینا، تو وہ گلے کو ہاتھ لگا کے وہ کہتی تھی ماما آ. اس طرح اس نے گلے کو ہاتھ لگا کے کہا، یعنی گلا دبا کے اس کے باپ نے اس کے سامنے جو ہے وہ. بالکل، ہم تو یہی کہتے ہیں اس نے گلا دبا کے مارا ہے، لیکن ابھی فائنل جو ہے میڈیکل کی رپورٹ اس کا انتظار ہے. ناظرین کرام، یہ کس حد تک کا افسوسناک واقعہ ہے. ایک بچی کے سامنے اس کی سگی ماں کو گلا دبا کر مار دیا گیا. اس بچی کے ذہن پہ، اس کی نفسیات پہ کیا چھاپ بیٹھی ہوگی؟ بہت سے سوالات ہیں ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں پہ. آخر اس طرح کے واقعات کیوں ہوتے ہیں؟ ہمارا معاشرہ اتنی اخلاقی گراوٹ کا شکار کیوں ہو چکا ہے؟ اتنی بے حس کیوں ہو چکی ہے زندگی کہ ایک پلاٹ، ایک گھر کے لیے جو ہے وہ قتل تک کا جو ہے وہ معاملہ کیا جاتا ہے. شوہر نے بیوی کو قتل کیا. اشال فاطمہ آج انصاف مانگتی ہے. اور یہاں پہ ایک غور طلب بات یہ ہے کہ یہ واقعہ جس دن پیش آیا، یہ بین الاقوامی سطح پہ اس دن عورت کا دن منایا جا رہا تھا، خواتین کا عالمی دن تھا، جہاں عورت مارچ نکالا جا رہا تھا. وہاں پہ عورتوں کے ساتھ دوسری جانب کیا سلوک ہو رہا تھا آپ کے سامنے ہے. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے اپنے ہوسٹ حمزہ شاہین خان کو. اللہ حافظ و ناصر.